अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ डॉक्टर मुईद पीरज़ादा। आज की ग़ालिबन सबसे अहम डेवलपमेंट तो वो है जहाँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 मेंबर के बेंच ने जो अदम एहतमाद की तहरीक स्पीकर ने रिजेक्ट की थी, इनवैलिड करार दी थी, उसके बाद असम्बलियाँ टूट गई थी, उस हवाले से अपनी समाअत कंक्लूड नहीं की बल्कि उसको डेफर कर दिया कल दिन के 12 बजे के हवाले से। ग़ालिबन सबसे इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बहुत से अहम सवालात भी उठाए हैं, ख़ास करके अपोजिशन के वकला के लिए, और इस हवाले से तो हम बात करेंगे ही। इसके अलावा भी 4-5 डेवलपमेंट्स ऐसी हैं जिनका मैं ज़िक्र कर देता हूँ, फिर हम इसकी डॉट कनेक्टिंग करते हैं कि इनकी अहमियत जो है वो क्या है। एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये है जहाँ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की कोर कमेटी ने एक्स चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब गुलजार अहमद साहब को नॉमिनेट किया है फॉर द इंटरिम केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर। और गुलजार अहमद साहब जो हैं वो इसी बरस रिटायर हुए जब अपनी मुद्दत जो है कंप्लीट की। लेकिन ज़ाहिर है कि ये नॉमिनेशन है, ये अभी ज़ाहिर है कॉन्फर्मेशन नहीं हो सकती, क्योंकि जब तक शहबाज शरीफ साहब इस मशावरत का हिस्सा नहीं बनेंगे, फिर वो नहीं बनेंगे तो फिर क्या हो, अभी तक तो वो इसका हिस्सा नहीं बन रहे हैं। दूसरी एक और इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो अब एक इंटरिम प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने अपने लोगों को इफ्तारी के बाद प्रोटेस्ट करने के लिए कहा है, और इस हवाले से पुलिस भी बहुत ज़्यादा सड़कों के ऊपर है। और मैंने इसके ऊपर एक काउंटर प्रपोजल अपने एक ट्वीट के ज़रिए ये लॉन्च किया है कि दर हकीकत प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को चाहिए कि लोगों को भांगड़ डालें सड़कों पे, म्यूज़िक करें बड़े शहरों में, और उसे सोशल मीडिया के ज़रिए जो है दुनिया देख सके कि कैसे पाकिस्तान के लोग एक आने वाले इलेक्शन के लिए एक्साइटेड हैं और इलेक्शन की तैयारी कर रहे हैं। मीडिया चैनल्स ने ये सवाल उठाया है कि बिलावल ज़रदारी भुट्टो गुज़िश्ता बरस एक दफ़ा तो कम अज़ कम जुलाई में अमेरिका गए थे और वायोमिंग चले गए थे न्यूयॉर्क से। वहाँ उनके जाने का क्या मकसद था, वहाँ उनकी किससे मुलाकातें हुई, बिकॉज़ 7 दिन बड़े होते हैं और उसमें बिल्कुल नहीं पता, कोई उसकी तफ़सील आज तक नहीं आ सकी। उसके हवाले से जब हमने सवालात भी उठाए, जैसे कायरा साहब से मैंने सवाल उठाया था प्रोग्राम में, तो उन्होंने बहुत अजीब-ओ-गरीब इसका जवाब दिया था कि उनको किसी येलोस्टोन सोसाइटी ने बुलाया हुआ। लेकिन अब ये सवाल खासा उठ रहा है कि बिलावल ज़रदारी भुट्टो वहाँ पे गए थे, फिर उन्होंने सितंबर में भी जाना था, दोबारा गए थे कि नहीं गए थे, और किससे उनकी मुलाकातें हुई। नैब की अदालतों ने शहबाज शरीफ और हमजा शरीफ साहब को दोबारा तलब किया, और लाहौर की एक अदालत में जहाँ फवाद चौधरी साहब जो वो लॉ मिनिस्टर थे, तो उन्होंने रिकमेंड किया था FIA को कि शहबाज शरीफ साहब की बेल कैंसिल करवाएं, और वो बेल कैंसिल करने की जो दरख्वास्त थी फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA की, उसे अदालत ने रद्द कर दिया। फिर एक डेवलपमेंट ये है कि आज 4 अप्रैल है, और 4 अप्रैल के हिसाब से जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी की ये बरसी है, और 4 अप्रैल 1979 को उन्हें रावलपिंडी में अडयाला जेल में फांसी दे दी गई थी। उसके बाद अडयाला जेल का वो हिस्सा जो था उसे मसमार कर दिया। वहाँ पर एक पार्क है, क्योंकि कहा जाता है कि जनरल ज़ियाउल हक उसके बाद इतने गिल्टी थे, उनको इतना ख़तरा था कि ये फांसी की जो जगह है ये एक मज़ार बन जाएगा, ये एक पब्लिक की जगह बन जाएगी, और ये एक यादगार बन जाएगी। तो उन्होंने उस जगह को ही नामो निशान से उसका मिटा दिया। और अगर आप पिंडी में जब जाते हैं उस तरफ जहाँ GT रोड और कचहरी है, तो उसके करीब आप देखते हैं कि बहुत बड़ा पार्क है, और जहाँ एक बहुत बड़ा मैकडॉनल्ड भी है, जहाँ आप में से बहुत से लोग जो हैं वो कभी गए होंगे। अब हम देखते हैं कि इन सारी चीज़ों की जो सिग्निफिकेंस और अहमियत जो है वो क्या है। सबसे पहले हम देख लें कि गुलजार अहमद कौन है। गुलजार अहमद जो एक्स चीफ जस्टिस पाकिस्तान है, जस्टिस गुलजार अहमद साहब, वो बड़े ही रिस्पेक्टेड और बड़ी उनकी इंटेग्रिटी, बड़ी ऑनेस्टी और इंटेग्रिटी उनकी थी। बड़े सख्त मजाज थे, कराची से उनका ताल्लुक़ था, और कराची शहर को उन्होंने एक बीड़ा उठाया हुआ था कि कराची में जितनी भी नाजायज़ तजावुज़ात हैं, इलीगल कंस्ट्रक्शन है, उसे जो है वो गिराना है। और कराची शहर की जो बहुत सफाई हुई वो इसलिए हुई कि जब वो चीफ जस्टिस थे तो उन्होंने उस हवाले से बड़ी सख्त किस्म की डायरेक्शंस दी हुई थी। कुछ मुझे ऐसा लगता है ज़्यादतियाँ भी हुई उस प्रोसेस में, जैसे कराची के अंदर एक टावर जो है, नस्ला टावर जो है, वो गिरा दिया गया सुप्रीम कोर्ट के अहकामात में। हालांकि बड़ी प्लीडिंग्स लोगों ने की कि इसे ना गिराएं। मैं भी उन लोगों में शामिल था जिन्होंने इस हवाले से लिखा भी था कि ये मतलब इसका कोई और हल होना चाहिए, बजाय इसके कि आप टावर गिरा दें, लोगों को प्रॉपर कॉम्पनसेशन नहीं मिल सकेगी। बहरहाल बहुत वो सख्त थे, अपनी इंटेग्रिटी, अपनी ऑनेस्टी, अपने डिसिप्लिन के हिसाब से वो बहुत मशहूर रहे हैं। और एक और बड़ी काबिल ज़िक्र चीज़ उनकी ये है कि उन्होंने लीड किया जस्टिस आयशा मलिक, जो पहली जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, पहली खातून जो सुप्रीम कोर्ट के बेंच में आई हैं पाकिस्तान में, उसमें उनको इस बेंच तक पहुंचाने में, इस पूरे सिलेक्शन के प्रोसेस में, और ये जो पूरा प्रोसेस था, इसमें जस्टिस गुलजार अहमद का, एक्स चीफ जस्टिस पाकिस्तान का, बड़ा कलीदी रोल है। क्योंकि बहुत सी बार एसोसिएशंस इंक्लूडिंग द सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, कुछ सियासी पार्टियां, कुछ बड़े पावरफुल इन्फ्लुएंसर्स, कुछ जज साहिबान जो हैं, वो जस्टिस आयशा मलिक की एलिवेशन जो थी और उनके बेसिकली उनके जो आइडियाज़ हैं, उस वजह से उसकी मुखालफत करते थे। इश्यूज़ उन्होंने और से बहुत से बनाए। बहरहाल जस्टिस आयशा मलिक की जो एलिवेशन है
ऑन द बेंच ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एक बड़ा पॉजिटिव प्रोग्रेसिव स्टेप था, बिकॉज हिंदुस्तान में 1989 में जस्टिस फातिमा बीवी जो हैं वो वहाँ पे एलिवेट हुई थी, यानी पाकिस्तान से आप कह रहे हैं 11 और 20 31 और 3102 कोई 33 बरस पहले हिंदुस्तान ने दुनिया को ये पैगाम दिया कि कैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में एक खातून जो है एलिवेट हुई। लेकिन पाकिस्तान में ये एलिवेशन जो है ये 2022 के जनवरी में जाके हुई। अब आ जाते हैं सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग में, जहां संडे के दिन गैर मामूली तौर पे ये हियरिंग शुरू हुई एक 3 मेंबर बेंच में। हालांकि संडे के दिन सुप्रीम कोर्ट नहीं लगती और तवक्को नहीं थी कि संडे के दिन ये प्रोसीडिंग शुरू होगी, लेकिन अपोजिशन का बड़ा मुतालबा था। पहले सुप्रीम कोर्ट खोली गई, वहाँ पर इंस्टीट्यूशन ब्रांच पहुँची, लगता यह था कि सिर्फ पिटीशन रिसीव की जाएंगी, लेकिन उसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वहाँ पर पहुँचे। उससे पहले चीफ जस्टिस पाकिस्तान को खत लिखा जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने, और सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस की रिहाइश पे तमाम मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान की एक मीटिंग हुई, सुलह मशवरा हुआ। बहरहाल उसके बाद एक 3 मेंबर बेंच ने संडे के दिन तकरीबन 90 मिनट या 100 मिनट इस केस की हियरिंग की गई। फिर इसको डेफर किया गया आज दिन के 1 बजे यानी मंडे के लिए। और आज जो है इस पे बहुत फिर मैंने इसमें आपको बताया, जो स्लाइड्स भी मैंने दिखाई थी पिछली वीडियो में, अभी भी मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें जो बेसिकली की प्लेंटिफ्स हैं उसमें PMLN है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PPP है, जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप JUIF है, इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन भी की प्लेंटिफ्स में शामिल है। दूसरी तरफ से सुप्रीम कोर्ट ने संडे के दिन जिन्हें रेस्पोंडेंट बनाया, जिन्हें बुलाया उनका पॉइंट ऑफ व्यू सुनने के लिए, उसमें प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान हैं डॉक्टर आरिफ अलवी, उसमें प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हैं जनाब इमरान खान साहब, उसके अंदर स्पीकर हैं नेशनल असम्बली के जनाब असद कैसर साहब, और उसमें डिप्टी स्पीकर हैं नेशनल असम्बली के जनाब कासिम सूरी। और मैंने एक लिस्ट आपको पिछले वीडियो में दिखाई भी थी कि इन्हें डिफेंड कौन कर रहा है। जो तहरीक इंसाफ की तरफ से डॉक्टर बाबर अवान तहरीक इंसाफ की टीम को लीड भी कर रहे हैं, तहरीक इंसाफ को भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बैरिस्टर अली ज़फ़र जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर का अभी तक मुझे क्लियर नहीं है कि उनको कौन कर रहे हैं, शायद खलीकुज़्ज़मा साहब जो हैं कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट, शायद वो प्राइम मिनिस्टर को इसमें रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और कासिम सूरी साहब को भी को एक और डिफरेंट वकील कर रहे हैं। नईम बुखारी साहब जो हैं वो भी इसमें रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो अब यहाँ जो आज चीज़ें हुई, वहाँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, इस पर बहुत बहस हुई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो क्वेश्चन फ्रेम किए हुए हैं, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने पहला की क्वेश्चन तो ये है जो उसके बारे में सुप्रीम कोर्ट बार बार सवाल पूछ रही है अपोजिशन के वकला से, वो ये है कि आर्टिकल 69 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की मौजूदगी में भला एक अदालत और सुप्रीम कोर्ट स्पीकर के उसके हाउस के ऊपर जो एक्शन है उसे कैसे एग्जामिन कर सकती है, चेक कर सकती है। इसका एक सेटिस्फैक्ट्री जवाब जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को चाहिए। फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपोजिशन के वकला को कहा है कि हमें एक कॉम्प्रिहेंसिव जवाब इस चीज़ का भी चाहिए कि जब जो कम्युनिकेशन थी जो वाशिंगटन से हुई, उसको जब इन कैमरा पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स में दिखाया गया, और आपने इसको पहले डिमांड भी किया था अपोजिशन ने, तो अपोजिशन के रहनुमा उस इन कैमरा प्रोसीडिंग में क्यों नहीं गए, इसका कोई तसल्ली बख्श जवाब जो है वो सुप्रीम कोर्ट को अपोजिशन के वकला से नहीं मिल पा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने, अगर सुप्रीम कोर्ट ये फैसला करती है कि वो आर्टिकल 69 की मौजूदगी में जो डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी का एक्शन था, अदम एहतमाद की जो रेजोल्यूशन थी, उसको इनवैलिड करार देने का आर्टिकल 5 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन को इन्वोक करके, तो फिर सुप्रीम कोर्ट को ये भी देखना पड़ेगा कि कासिम सूरी के पास, बाकायदा उसका एक ट्रायल एक तरह से चाहिए होगा कि कासिम सूरी के पास क्या एविडेंस और क्या जवाब था डिप्टी स्पीकर के पास कि उन्होंने आर्टिकल 5 को इन्वोक किया। जब सुप्रीम कोर्ट उस मामले में जाएगी और फैसला करेगी कि हम इस मामले को एग्जामिन करते हैं, तो फिर ये मुमकिन नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की जो प्रोसीडिंग्स हुई हैं, जिसमें चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ भी मौजूद थे, पाकिस्तान के आर्मी चीफ भी थे, एयरफोर्स के चीफ भी थे, नेवी के चीफ भी थे, सबसे इंपॉर्टेंटली डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विस इंटेलिजेंस DG ISI भी वहाँ पे थे, डिफेंस मिनिस्टर वहाँ पे थे, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र NSA वहाँ पे थे, और ज़ाहिर है प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट तो थे ही, और जैसे मैंने पहले कहा कि उनकी आप ये कह सकते हैं कि वो पार्टिजन है, लेकिन बाकी सब लोगों की मौजूदगी में इस कम्युनिकेशन को, डिस्पैच को ऑथेंटिकेटेड समझा गया। इनफैक्ट जो इन्फॉर्मेशन इसके हवाले से कुछ ट्वीट्स भी लोगों ने किए हैं, लेकिन जो चीज़ मुझ तक पहुंची है वो ये है कि इस नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में सिर्फ गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स ने ही अपना पॉइंट ऑफ व्यू पेश नहीं किया, बल्कि और एक बहुत ही ज़िम्मेदार इदारे की जो हेड हैं, जो उन्होंने वहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन भी बताई कि जो कम्युनिकेशन की गई है अमेरिका के अंडर सेक्रेटरी की तरफ से पाकिस्तान के एम्बेसडर को, उसको क्लियरेंस थी एट द हाईएस्ट लेवल ऑफ द अमेरिकन नेशनल सिक्योरिटी कमेटी। इस हवाले से अरशद शरीफ साहब के कुछ ट्वीट हैं, वो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा देता हूँ। लेकिन अब ये बात सभी को पता है कि वहाँ ये इन्फॉर्मेशन भी शेयर हुई है कि ये मामला जो है
یہ کوئی محض ایمبیسڈر اور کسی امریکن آفیشیل کی ملاقات نہیں ہے، بلکہ وہاں پر دونوں طرف سے کم از کم 3 لوگ جو ہیں موجود تھے، وہاں پہ نوٹ ٹیکنگ بھی ہوئی ہے اور یہ ایک آفیشیل کمیونیکیشن تھی۔ یہ اور بات ہے کہ پاکستان میں ایسے جرنلسٹ ہیں ماشاءاللہ جو ابھی تک یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ جعلی ہے، یہ سب کچھ جو ہے یہ فیک ہے، اس کی کوئی حقیقت ہی نہیں ہے، یہ معاملہ جو ہے وہ سارا کا سارا گھڑا گیا ہوا ہے۔ لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کو بہرحال اس کو دیکھنا پڑے گا کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی جو پروسیڈنگ ہوئی، وہاں جو ڈسکشن ہوئی، اس کے بعد ہی یہ فیصلہ ہوا کہ اس حوالے سے ایک ڈپلومیٹک ڈیمارشے ایشو کیا جائے گا۔ وہ ڈپلومیٹک ڈیمارشے ایشو ہوا۔ اگر یہ کمیونیکیشن اوتھینٹک نہ ہوتی، اگر اسے اوتھینٹک اور کریڈیبل نہ سمجھا جاتا تو وہ ڈیمارشے ایشو نہ ہوتا۔ نہ ہی حکومت جو ہے وہ اپوزیشن کے رہنماؤں کو یہ کہتی کہ ہم آپ کو ان کیمرہ پارلیمنٹ میں جو ہے اس پہ بریفنگ دیں گے، اور پھر اپوزیشن کے رہنماؤں کو اگر کوئی شک تھا کہ یہ چیز جعلی ہے، یہ بنائی ہے حکومت نے، جیسے کہ اب بعض پیٹ قسم کے جرنلسٹ جو ہیں ان کے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں باتیں گھڑی گئی ہیں، تو پھر اپوزیشن کے رہنماؤں کے پاس تو بریلینٹ اپرچونٹی تھی، جیسے کہ شہباز شریف صاحب نے خود ڈیمانڈ کیا تھا کہ وہ جا کے اس کو ایگزامن کرتے۔ بہرحال اب سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان ایشوز پہ سوالات ریز کیے ہیں، اور کل 12 بجے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جو ہے اس حوالے سے پروسیڈنگ اور ان کی ہیئرنگ جو ہے وہ شروع ہوگی۔ آج کے دن کی ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ یہ تھی کہ اس سے پہلے کہ سپریم کورٹ میں ہیئرنگ شروع ہوتی دن کے 1 بجے، بلاول زرداری بھٹو، مولانا اسد الرحمان صاحب جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے صاحبزادے ہیں، اور شہباز شریف صاحب نے ایک جوائنٹ پریس کانفرنس کی، پریس ٹاک کی، جس میں انہوں نے سپریم کورٹ سے باقاعدہ مطالبہ کیا، مطلب دیٹ واز ویری بولڈ، ویری چیکی، جس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ کہا گیا کہ آپ جو ہے یہ 5 ممبر بینچ کے بجائے ایک فل کورٹ کا بینچ بنائیں۔ اسے اس طرح سے دیکھا جا سکتا ہے کہ کوشش یہ تھی شہباز شریف صاحب کی اور مولانا اسد الرحمان اور بلاول بھٹو کی کہ آپ سپریم کورٹ میں تفرقہ پیدا کریں، وہاں ایک ڈس یونٹی پیدا کریں، اور لارج فل بینچ بنانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ بہت سے ایسے جج صاحبان جو آلریڈی یعنی کنٹروورشل ہیں مختلف وجوہات سے، ان کو اس بینچ میں لایا جائے اور وہاں پر اس کو ایک بہت بڑے ایشو کے اندر جو ہے وہ کنورٹ کر دیا جائے، جو کہ یہ اس طرح کا ہے نہیں۔ بہرحال چیف جسٹس آف پاکستان نے اس بات کو رد کر دیا، جو وہاں پر اپوزیشن کے وکلاء نے سوال اٹھایا کہ یہاں پر ایک فل کورٹ کا بینچ ہونا چاہیے، تو انہوں نے کہا کہ کیا آپ کو اس پہ اعتماد نہیں ہے، ہم پہ اس بینچ پہ اگر نہیں ہے تو ہم یہاں سے اٹھ جاتے ہیں۔ تو یوں اس چیز کو تو رد کر دیا، لیکن ڈسکشن جو ہو رہی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، جو کیس وہاں سنا جا رہا ہے، بہت اہم ہے پاکستانی پالیٹکس کے حوالے سے، اور اس پہ کل اب دوبارہ پروسیڈنگ جو ہے وہ شروع ہوگی۔ اب آج سارا دن میڈیا جو ہے ہمیں یاد کرواتا رہا کہ محبوب علی شاہ کیس میں 7 ممبر بینچ نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ اسپیکر کی جو رولنگ ہوگی آن دا فلور، اسے کسی عدالت میں چیلنج نہیں کیا جا سکے گا۔ اس قسم کی اور بھی بہت سی ججمنٹس ہیں جنہیں اب میڈیا نکال کے ٹیلی ویژن اسکرینس کے اوپر دکھا رہا ہے۔ کچھ اسی حوالے سے جو ٹویٹس ہیں وہ بھی ہم آپ کو، میں اسکرین کے اوپر آپ کو دکھا سکتا ہوں۔ ایک بہت انٹرسٹنگ ویڈیو ہے جو رضا ربانی صاحب کی چل رہی ہے، جس میں رضا ربانی صاحب نے غالباً 2018 میں یا 2020 میں بہت تفصیل سے یہ کہا تھا۔ آج رضا ربانی صاحب ایسے سپریم کورٹ پہنچے ہوئے تھے، لیکن اس وقت انہوں نے یہ کہا تھا کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ پارلیمنٹری پروسیڈنگ کو آرٹیکل 69 کی موجودگی میں کسی بھی ایکشن کو جو اسپیکر کا ہے، یہ رولنگ ہے، یہ پارلیمنٹری پروسیڈنگ ہے، اسے سپریم کورٹ میں ایگزامن نہیں کیا جا سکتا۔ تاہم اب رضا ربانی صاحب کی پوزیشن چینج ہو چکی ہے، وہ خود بھی سپورٹ کر رہے ہیں اس چیز کو کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اسپیکر کے ایکشن کو کالعدم قرار دے۔ Article 69 of the Constitution 1973 یہ کہتا ہے کہ جو internal proceedings of Parliament ہیں they cannot be called in question by any forum or any court of law۔ آپ Parliament کی internal proceedings میں interfere نہیں کر سکتے۔ اس وقت مین جو ڈیمانڈ ہے اس حوالے سے، اب سے کوئی چند گھنٹے پہلے مولانا فضل الرحمان نے پہلی جو پریس ٹاک ہوئی تھی اس میں مولانا فضل الرحمان نہیں تھے، بیکاز وہاں کوشش کی گئی کہ پارلیمنٹیرینز کو لایا جائے، شہباز شریف صاحب کے ساتھ اور بلاول بھٹو کے ساتھ مولانا اسد الرحمان بیٹھے تھے جو کہ مولانا فضل الرحمان کے صاحبزادے ہیں۔ لیکن جو سیکنڈ پریس ٹاک ہوئی جو بہت ہی تیز و تند تھی، بڑی سخت زبان اس میں مولانا نے استعمال کی، انہوں نے کہا کہ پریزیڈنٹ بھی رجیم کا حصہ ہے، ہم ان کی امپیچمنٹ کریں گے۔ وہاں مولانا نے بار بار یہ کہا کہ ہمیں کم سے کم جو چیز، اور کچھ ہمیں کم سے کم جو چیز چاہیے وہ یہ ہے کہ ڈیپٹی اسپیکر نے جو رولنگ دی ہے اسے کالعدم قرار دیا جائے۔ اس سے پہلے میں نے آپ کو ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ ڈیپٹی اسپیکر کی رولنگ جو ہے اس کو اگر کالعدم، پہلے تو بہت بڑا ایشو ہے کہ کیا آج سپریم کورٹ نے سوال اٹھایا اپوزیشن کے وکلاء سے کہ کیا کوئی کانسٹیٹیوشن میں اس کی گنجائش ہے کہ ڈیپٹی اسپیکر کی رولنگ کو ریورس کیا جائے، اس کو کہا جائے، اور اس پہ اپوزیشن کے وکلاء نے کہا کہ آئین میں تو کم از کم اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ دوسرا ایشو یہ ہے کہ اگر اسپیکر کی رولنگ کو کالعدم قرار بھی دے دیں تو جو ریزولوشن فالٹر کر چکا ہے، اس کی 7 ڈیز کی شیلف لائف تھی عدم اعتماد کی تحریک کی، اس کو دوبارہ انسٹیٹیوٹ جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا۔ بہرحال اپوزیشن کی ڈیمانڈ یہی ہے
کہ اسپیکر کی جو رولنگ تھی اسے کالعدم قرار دیں، بیکاز وہ سمجھتے ہیں کہ جب وہ کالعدم قرار ہوگی تو پھر اسمبلیز کو ڈیزالو کرنے کا جو اسٹیپ تھا، جو سمری بھیجی پرائم منسٹر نے پریزیڈنٹ کو، وہ بھی آٹومیٹکلی طور پہ نل اینڈ وائڈ ہو جائے گی۔ اب آتا ہوں ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ پہ، کیونکہ سپریم کورٹ کی فیصلے کا تو کل ہی ہمیں پتہ چلے گا۔ اگر آپ غور کریں ذرا ٹھنڈے دل سے تو آپ کو احساس ہوگا کہ پاکستان میں رجیم چینج ہو گیا ہے۔ پرائم منسٹر عمران خان اب محض مزید 13-14 دن کے لیے پرائم منسٹر ہیں، پی ٹی آئی کی حکومت ختم ہو چکی ہے، کیبنٹ برخاست کر دی گئی ہے، اسمبلیاں ڈیزالو ہو گئی ہیں، اور پاکستان فار آل پریکٹیکل پرپزز ایک الیکشن کی طرف جا رہا ہے، اور وہ الیکشن ہی اب پاکستان کے لیے، پاکستان کا جو موجودہ پولیٹیکل کرائسس ہے اور اس میں جو بیرونی عوامل ہیں، جو انٹرفیرنس ہیں، ان سب کا بہترین حل یہ ہے کہ پاکستان میں ایک فری، فیئر، ٹرانسپیرنٹ جنرل الیکشن ہو ود ان 90 ڈیز۔ یہ سب سے بیسٹ پاسبل سلوشن ہے۔ جو فرق پڑا ہے وہ فرق یہ پڑا ہے کہ جس طرح سے یہ پلان تھا اس طرح سے رجیم چینج نہیں ہوا، یعنی یہاں پر جو کوشش تھی کہ 3 یا 4 یا 5 ماہ کے لیے ایک انٹرم سیٹ اپ، ایک عبوری قسم کا سیٹ اپ لایا جائے، پھر وہ ایک انٹرم سیٹ اپ کو جنم دے، بہت سی پارٹیز مل کے کریں، اور وہ پاکستان کی فورن پالیسی کے حوالے سے بھی فیصلے کریں، نیب کے حوالے سے بھی فیصلے کریں، الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کے حوالے سے فیصلے کریں، اوورسیز ووٹ کے حوالے سے فیصلے کریں، اور سب سے بڑھ کے نواز شریف صاحب کے حوالے سے فیصلہ کریں، اور پھر پرائم منسٹر عمران خان کو جیل میں ڈالنا اور اس قسم کے فیصلے، تاکہ وہ الیکشن کیمپین میں حصہ نہ ہو سکیں، اور تحریک انصاف جو کہ تھرڈ پولیٹیکل فورس ہے اس کو ختم کیا جائے۔ وہ بہت سی چیزیں نہیں ہو سکیں، لیکن پاکستان میں فار آل پریکٹیکل پرپزز رجیم چینج ہو چکی ہے۔ چونکہ آج کا دن 4 اپریل ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کا بھی دن ہے، تو یہاں پر یہ بڑا مناسب ہوگا۔ اس حوالے سے میں نے 2018 میں ایک بہت محنت کر کے ایک پیس لکھا تھا، وہ بھی میں آپ کو اسکرین کے اوپر دکھا دیتا ہوں، جس میں میں نے ذوالفقار علی بھٹو کی پوری پروفائل، ان کی پوری پالیٹکس، ان کی شخصیت کے حوالے سے لکھا تھا۔ اور ذوالفقار علی بھٹو میں بہت سی خرابیاں بھی تھیں، بہت سی خوبیاں بھی تھیں، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ جس کیس کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے جوڈیشل مرڈر کہا گیا، اس کیس میں اس قسم کے فیکٹس جو ہیں یا اس قسم کی لیگل سچویشن نہیں تھی کہ اس کے اوپر ذوالفقار علی بھٹو کو سزائے موت جو ہے وہ دی جا سکتی، اور وہ اس میں ڈیفینیٹلی جنرل ضیاء الحق کا جو ملٹری رجیم تھا اس نے اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کو انفلوئنس کیا، اور یہ بھی ایک عام زد عام ہے پاکستان میں کہ جو پی این اے کی موومنٹ تھی وہ ایک امریکن اسپانسرڈ پولیٹیکل موومنٹ تھی۔ لیکن اس کی اس وقت امپورٹنس یہ ہے کہ کہنے کو تو اچھا، اب جب ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کے بہت سال بعد 1979 میں ان کی پھانسی ہوئی، اس کے 7 برس کے بعد جب محترمہ بے نظیر بھٹو دوبارہ پاکستانی پالیٹکس میں انٹر ہوئیں 1986 میں، تو امریکہ سے کمپرومائز کر کے ہی وہ انٹر ہوئی تھیں، امریکہ کی اجازت سے ہوئی تھیں، اور پھر انہوں نے امریکہ کی بہت سی جو کنسیڈریشنز تھیں ان کو ایڈریس کیا، اور پارٹی کے لیفٹ ونگ کو، مارکسسٹ ونگ کو، سوشلسٹ ونگ کو انہوں نے ختم کر دیا۔ پاکستان میں بھی اس کو غور کیجئے، رجیم چینج ہو چکی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا پرائم منسٹر عمران خان ایک پاپولر ویو پہ ایک فری اینڈ فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کے لیے کے ذریعے واپس آ سکیں گے، یا انہیں نہیں آنے دیا جائے گا؟ دیٹ از واٹ دی کروشل کویسچن شوڈ بی آن دا مائنڈس۔ اور میرا اس پہ استدلال یہ ہے کہ جہاں اس وقت پرائم منسٹر عمران خان کی اب یہ ریکوائرمنٹ ہوگی کہ اگر وہ ایک پولیٹیکل کیمپین چلاتے ہیں، الیکشن کی چلاتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ امریکہ کے بارے میں بڑی سخت باتیں کی جائیں گی، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم یہ سوچنا پڑے گا پاکستان کو امریکہ سے اپنے تعلقات تو ختم نہیں کرنے، تو پاکستان جو یہاں سے جو پولیٹیکل کمیونیکیشن نکلنی چاہیے وہاں وہ کچھ اس قسم کی ہونی چاہیے کہ ہمیں امریکہ اور تمام بڑی طاقتوں کے ساتھ سیلف رسپیکٹنگ ریلیشن شپ چاہیے۔ ہم امریکہ کے کنسرنس کو اس خطے میں انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں، ہمارے امپورٹنٹ اکنامک ٹریڈ ریلیشنز ہیں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہمیں ایک سیلف رسپیکٹنگ ریلیشن شپ چاہیے، ہمارے کنسرنس کی بھی انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے۔ اور میں اس حوالے سے ایک پیس لکھنا چاہتا ہوں، میں کوشش کروں گا غالباً میں آج رات کو ایک پیس لکھ لوں، جس میں میرا آرگومنٹ یہ ہوگا کہ واشنگٹن کو ہمیں یہ سمجھانا ہے کہ رجیم چینج کے بجائے آپ رجیم پرسویشن یا رجیم انگیجمنٹ کے اوپر آئیں، اور اس قسم کا ایک پیغام لے کر تحریک انصاف اور عمران خان کو چلنا ہوگا۔ ورنہ اگر آپ غور کیجئے تاریخ کے جبر پہ کہ جس ذوالفقار علی بھٹو کو امریکہ نے ہٹوایا اور اس کو پھانسی بھی دلوائی جنرل ضیاء الحق کے ملٹری رجیم سے جو جوڈیشل مرڈر تھا، اسی ذوالفقار علی بھٹو کا نواسہ جو ہے وہ امریکہ جاتا ہے، مسٹیریسلی گم ہو جاتا ہے، اور ایک عام تاثر یہ ہے کہ اس وقت وہ امریکہ اور جو مغربی سامراج ہیں وہ اس کے ایک ہر دل عزیز بلو آئیڈ بوائے ہیں۔ تو یہاں سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ تاریخ کا عمل کتنا جابرانہ ہے، کتنا غیر منصفانہ ہے، کتنا عجیب و غریب ہے، اور اسے کتنا سمجھنے کی ضرورت ہے۔
ہمارے یہاں چونکہ بہت ہی سطحی قسم کے کامنٹ کیے جاتے ہیں. کوئی ویڈیو نکال لیتا ہے 1 منٹ کی جس میں دکھاتا ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان جب ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ بیٹھے تھے تو انہوں نے امریکہ اور پاکستان کے درمیان افغانستان کی جنگ تھی سوویت یونین کی اس کے اشتراک کی بات کی, یا جب نریندر مودی کا ری الیکشن ہونے والا تھا 2019 میں تو پرائم منسٹر نے نریندر مودی کو اس الیکشن میں کہا کہ شاید اس کے بعد ہمارے تعلقات بہتر ہو جائیں گے. تو اس قسم کی چیزوں کو نکال کر سطحی قسم کا ایک نیریٹو بنایا جاتا ہے, حالانکہ صاف نظر آتا ہے کہ وہ چیزیں کیوں کہی جاتی ہیں اور وہ کیوں ڈپلومیٹک ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں اس چیز کی. تو یہاں پر تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے کہ رجیم چینج ہو چکا ہے پاکستان کے اندر. اب کوشچن یہ ہے کہ کیا تحریک انصاف سروائیو کرے گی اور تحریک انصاف کو واپس آنے دیا جائے گا. صرف لوگوں کی مرضی سے حکومتیں یا رجیم یا اسٹیٹس جو ہیں وہ نہیں چلتی, اس کے ڈائنامکس جو ہیں وہ بڑے کمپلیکیٹڈ ہیں. میں مزید ایک ویڈیو میں ان چیزوں کو ایکسپلین کروں گا. تھینک یو سو مچ.